अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुरा बरकत आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें आपके सामने रखनी है, लेकिन यकीन करें कि मैं ज़ाती तौर पर यह समझता हूं कि पाकिस्तान में सुबह लोगों को उठना चाहिए और तमाम तर लोग अडयाला जेल की तरफ जाएं। अडयाला जेल की दीवारों के ऊपर सिर्फ एक बात लिखें कि शुक्रिया इमरान खान, शुक्रिया इमरान खान। पाकिस्तान की सड़कों के ऊपर लिखें कि शुक्रिया इमरान खान, शुक्रिया इमरान खान। और हर दीवार के ऊपर लिखा हो कि शुक्रिया इमरान खान। खान जो भी करके गया, खान जीता या खान हारा, खान पॉलिटिकली ब्लंडर करता गया या नहीं ब्लंडर किए, इमरान खान ने जो कुछ भी किया इस मुल्क में, लेकिन इमरान खान का शुक्रिया बनता है कि इमरान खान ने इस मुल्क को आईना दिखाया है। इस मुल्क के तमाम तर इदारों की असल शक्ल हमारे सामने रखी है। पाकिस्तान की अदालतें, पाकिस्तान के जजेस, पाकिस्तान के चीफ जस्टिस का असल चेहरा हमें दिखाया है। और वो घनाना चेहरा पाकिस्तान की अदालतों का जो माजी में पढ़ते थे कि पाकिस्तान की अदालतें कंप्रोमाइज हुई, पाकिस्तान के जजेस कंप्रोमाइज हुए और उन्होंने मार्शल लॉ के रास्ते निकाले। लेकिन आज फिर इमरान खान ने हमें दिखाया कि आज के दौर में अदालतें किस तरह से सहूलतकारी करवाती हैं, अदालतों के होते हुए किस तरह से लोग मारे जाते, उठाए जाते हैं। यानी आज एक तौहीन अमेज लहजा, तौहीन अमेज मामला पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के अंदर चला है, जहां पर अभी भी काजी उल कज़ा, काजी फाइज ईसा साहब एक मामले को सुन रहे, मियां नवाज शरीफ की नाअहली का मामला सुन रहे। लेकिन इससे पहले उन्होंने मिसिंग पर्सन, जिन लोगों को उठाकर अदालत में पेश नहीं किया गया, गायब कर दिया गया, मंजर से गायब कर दिया गया, वो सारा मामला सुना। और आज इंतहा उस वक्त हो गई थी जब काजी फाइज ईसा साहब मुस्कुराते रहे, मजाक करते रहे, ठट्ठे उड़ाते रहे और आखिर में उन्होंने जो हमारे ज़हनों में, हमारे दिलों में, हमारी इज्तिमाई सोच के ऊपर कील ठोका, ये पूछकर कि इमरान रियाज खान कौन है, एंकर इमरान रियाज खान कौन है। एंकर इमरान रियाज खान क्या वो एक बाअसर शख्स नहीं है? ये काजी फाइज ईसा, पाकिस्तान की इंसाफ की सबसे बड़ी कुर्सी पर बैठे हुए सबसे बड़े जज, ये पूछ रहा है कि इमरान रियाज खान कौन है। और मामला कौन सा सुन रहे हैं? मिसिंग पर्सन के ऊपर, जिन लोगों को उठाया जाता है, जिन लोगों को गायब किया जाता है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी आवाज, सबसे बड़ी आवाज, सबसे मशहूर आवाज एंकर इमरान रियाज खान 5 महीने उठाया गया, उससे बोला नहीं जा रहा, मुश्किल से उसकी लुकनत खत्म हुई है। लेकिन पाकिस्तान की इंसाफ की कुर्सी पर बैठा हुआ सबसे बड़ा जज कह रहा है कि इमरान रियाज कौन है, ये इमरान रियाज कौन है। और अरशद शरीफ का तो नाम ही नहीं लिया गया। अरशद शरीफ जिसका मुकदमा इसी सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है, उनके बारे में तो किसी को पता ही नहीं है, उस तरफ तो कोई गया ही नहीं। यानी मतीउल्लाह जान साहब, उनके साथ भी जुल्म हुआ, इंतहाई ज्यादती हुई, उनका नाम तो लिया जाता है। जिन्हें 5 घंटे उठाया गया, उनके बारे में तो काजी साहब को पता है। असद तूर साहब, जिनके घर में घुसकर उन्हें मारा गया, ज्यादती हुई, जुल्म हुआ, उनके बारे में तो पता है। लेकिन एंकर इमरान रियाज खान साहब के बारे में काजी फैसल साहब पूछते हैं कि एंकर इमरान रियाज खान वो कौन है, उनके बारे में आपको बताते हैं। लेकिन पहले आपको बता दें कि ये वही काजी फैसल साहब हैं जब माजी में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं बने थे, तो सुप्रीम कोर्ट के बाहर जो खुला हुआ गटर था, उसका ढक्कन खुला हुआ था, यह भी काजी साहब को पता था। और इसके ऊपर भी बाकायदा से ये हिदायत और डायरेक्शन जारी करते थे। गलत पार्किंग में अगर तहरीक इंसाफ की किसी एमएनए की गाड़ी पार्क होती थी, तो वो भी काजी फैसल साहब को पता होता था। काजी फैसल साहब डॉन अखबार भी पढ़ते थे, द न्यूज भी पढ़ते थे, सोशल मीडिया भी देखते थे और उस वक्त वीलॉग्स भी सुनते थे और उनके ऊपर बाकायदा से नोट्स वगैरह काजी फैसल साहब जारी करते थे। इमरान खान कहीं पर जाता था किसी कन्वेंशन में, वो भी काजी फैसल साहब को पता होता था। काजी फैज ईसा साहब को दुनिया की हर चीज का, यानी जमीन के नीचे रेंगने वाली चूंटी का भी पता होता था। और आज जब चीफ जस्टिस बने हैं तो उन्हें यही पता नहीं है कि इमरान रियाज कौन है, उन्हें यही पता नहीं है कि इमरान रियाज खान के साथ क्या जुल्म हुआ, उन्हें यही पता नहीं है कि इमरान रियाज खान के दाढ़ी के बाल कैसे सफेद हुए, इमरान रियाज खान के चेहरे के ऊपर बुढ़ापा कैसे आया, इमरान रियाज खान बोल क्यों नहीं सक रहा। ये काजी फैज ईसा को नहीं पता, इंसाफ के सबसे बड़े जज, सबसे बड़ी कुर्सी पर बैठे हुए सबसे बड़ी शख्सियत को नहीं पता। असल में ये सारे सहूलतकारी करते हैं, ये सहूलतकारी करते हैं जिसका जो आता है, रद्द-ए-अमल आता है, उसमें मैं और आप और इमरान रियाज खान जैसे लोग मारे जाते हैं। काजी फैसल साहब के बारे में आज रखा गया मामला कि जनाब तहरीक इंसाफ के लोगों को उठाया जाता है, अगवा किया जाता है, उन्हें मारा जाता है, उन पर तशद्दुद करके उनसे पार्टी छुड़वाई गई है। इसके ऊपर काजी फैसल साहब का जवाब था कि लोगों को अगवा करके, तशद्दुद करके उनसे पार्टी छुड़वाई जा रही है, इसका हमारे पास तो कोई हल नहीं है। काजी फैसल साहब कह रहे हैं इसका हमारे पास तो कोई हल नहीं है। अंग्रेजी की एक कहावत है, यानी अंग्रेजी की सेइंग काजी फैसल साहब को इसके ऊपर याद आ रही है, और वो सेइंग ये है कि अगर आप हीट बर्दाश्त नहीं कर सकते तो आप किचन में ना जाए। अगर आप हीट बर्दाश्त नहीं कर सकते तो आप किचन में ना जाएं। यानी काजी फैसल साहब कह रहे हैं कि अगर आप ये उठाना, गायब करना, मारना, रूपोशी या बर्दाश्त नहीं कर सकते, घरों में घुसकर आपकी खवातीन के कपड़े नहीं फड़वा सकते, तो आप किचन में ही ना जाए। यानी काजी फैसल साहब अपनी बेगम को तो अपने साथ खड़े करके तालियां बजवाते हैं कि मैं औरत की कदर कर रहा हूं, लेकिन उस्मान डार की वालदा का गला फाड़ा गया, उसके ऊपर काजी फैसल साहब कहते हैं अगर आप हीट बर्दाश्त नहीं कर सकते तो आप किचन के अंदर ना जाए। मैं कुछ एक ट्वीट्स आपके सामने रख देता हूं। सिद्दीक जान साहब का भी इसके ऊपर रद्द-ए-अमल आया है, समी इब्राहिम साहब का भी आया है। मुख्तसरन कुछ एक चीजें आपके सामने रख देता हूं। समी इब्राहिम साहब ये कहते हैं कि आज इमरान खान और पीटीआई का मजाक उड़ाया गया, आज शेख रशीद की तज़ीक की गई है।
قاضی فائز صاحب مسکرا مسکرا کر مسنگ پرسنز کے اوپر بات چیت کرتے رہے. عثمان ڈار, جمشید دستی کی چیخیں, پروپوزرز اور سیکنڈرز کا غائب ہونا, اس سارے معاملے پر جوں تک نہیں رنگی, جوں تک قاضی فائز صاحب کے کانوں پر نہیں رنگی, بلکہ مسکراتے رہے اور ہنستے رہے. ابوذر سلمان نیازی صاحب نے ٹویٹ کیا ہے اور یہ لکھتے ہیں, چیف جسٹس آف پاکستان سینگ کہ یہ عمران ریاض کون ہے. It felt so bad to hear those words from the head of the judiciary, which is ultimate guardian of our fundamental rights. I always wish no one go through what Imran Riaz Khan faced. ابوذر سلمان نیازی یہ کہہ رہا ہے, پاکستان کا پرومیننٹ لائر, کہ میں چیخ اٹھا, یعنی میں دنگ رہ گیا جب قاضی فائز صاحب نے یہ پوچھا کہ عمران ریاض خان کون ہے. عمران ریاض خان صاحب نے لکھا, ٹویٹ لکھا کہ اس کا نام تاریخ کے کوڑا دان میں لکھا جائے گا, یا پھر اس کا نام تاریخ کے کوڑا دان میں جائے گا. صدیق جان صاحب نے ٹویٹ کیا, شعیب شاہین صاحب کی کوئی غلطی نہیں ہے, جب سامنے بیٹھا ہوا شخص بغض, نفرت اور منافقت سے بھرا بیٹھا ہو تو وکیل کیا کرے؟ وکیل جج کو احترام سے بات بتا سکتا ہے, گالیاں تو نہیں دے سکتا. عمران ریاض خان صاحب لکھتے ہیں کہ اس کے بعد جناب اور بھی بہت سارے ٹویٹ آ رہے ہیں. اس کے بعد عمران ریاض خان صاحب لکھتے ہیں کہ بہت سارے معاملات کی بازگشت ہے, کیا قاضی فائز عیسیٰ نے مجھے عدالت میں طلب فرمایا ہے؟ یعنی قاضی فائز صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جن لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے, مارا جاتا ہے, غائب کیا جاتا ہے, جو مسنگ پرسنز ہوتے ہیں, وہ خود کیوں نہیں بولتے, وہ خود آ کر بات چیت کیوں نہیں کرتے؟ یعنی اندازہ لگائیں کہ جب وہ چھوڑتے ہیں, جب آپ مسنگ پرسنز ہوتے ہیں چھوڑتے ہیں, عدالتیں آپ کو ریلیف نہیں دیتی, پولیس آپ کو نہیں بچاتی, ریاست آپ کی کمزور پڑ جاتی, ریاست آپ کی لمبی لیٹ جاتی, عدالتیں ججز بلیک میل ہو رہے ہوتے ہیں, پھر بندہ کیسے بولے؟ بندے کو اپنا تحفظ نہیں محسوس ہوتا, اپنی بیوی خطرے میں محسوس ہوتی ہے, اپنی ماں خطرے میں محسوس ہوتی ہے, اپنی جان خطرے میں محسوس ہوتی ہے. لیکن قاضی فائز صاحب کہتے ہیں کہ یہ بولتے کیوں نہیں ہیں؟ بولے گا کون؟ بولے گا اینکر عمران ریاض خان. اس نے ٹویٹ کیا ہے کہ کچھ افواہیں گردش کر رہی ہیں, کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے مجھے عدالت میں طلب فرمایا ہے؟ اگر قاضی فائز صاحب عدالت میں طلب کرتے ہیں عمران ریاض خان, وہ بتائے گا اس کے ساتھ کیا ہوا, وہ بتائے گا اس کے ساتھ کیا ظلم ہوا. لیکن قاضی صاحب اس طرف گئے ہی نہیں. رضوان غزنوی صاحب ٹویٹ کرتے ہیں, ٹی وی دیکھ کر مریم اورنگزیب بھی حیران ہیں کہ انہوں نے بھی کبھی پی ٹی آئی حکومت کے خلاف اتنا زہر نہیں اگلا جتنا سپریم کورٹ میں اگلا جا رہا ہے. اس کے بعد رضوان غزنوی صاحب ایک اور ٹویٹ کرتے ہیں, ذہنی مریض 5 گھنٹوں کے لیے غائب ہونے والے متی اللہ جان کو جانتا ہے, لیکن 142 دن لاپتہ رہنے والے عمران ریاض خان کو نہیں جانتا, شہید ہونے والے ارشد شریف کو نہیں جانتا. یہ سمجھ سے باہر ہے, بلکہ سب کچھ سمجھ آ رہا ہے, سب کچھ محسوس ہو رہا ہے, سب کچھ پتا چل رہا ہے کہ وہ کسی نے صحیح شعر کہا ہے, صحیح فرمایا گیا ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ یہ دیکھ کر رقاصائیں بھی مایوس ہیں اب, کہ جو ناچنے والی ہیں وہ بھی آج مایوس ہیں کہ ان کے ناچ سے بہتر عدالتیں ناچتی ہیں. بدقسمتی ہے کہ اس ملک کے اندر عدالتیں ہی مرواتی ہیں, عدالتیں ہی ہیں جو پاکستان میں لوگوں کو مروا رہی ہیں. بلکہ مختلف یہ ٹویٹس آ رہے ہیں کہ قاضی فائز صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب مسنگ پرسنز کا معاملہ ہم بعد میں دیکھ لیں گے, اس وقت ایک شخص کی نااہلی کا معاملہ ہے وہ دیکھ رہے ہیں. اور نااہلی کس کی ہے؟ میاں نواز شریف صاحب کی نااہلی ہے, اور اس کے لیے قاضی فائز صاحب کو زیادہ جلدی ہے. لیکن مسنگ پرسنز کے اوپر قاضی فائز صاحب کہہ رہے ہیں اس معاملے کو دیکھ لیں گے جی, اس معاملے میں کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں. سمجھ آ رہا ہے, سب کچھ سمجھ آ رہا ہے. یہ کھیل گیم کیا تھی, کون مروا رہا ہے, کون ان کے سپورٹرز ہیں, کون راستے دیتے ہیں, کون راہداری دیتے ہیں, کون کس طرح سے سہولت کاری کرتے ہیں, آج سب کچھ نظر آ رہا ہے. اور آج یقین مانیں کہ قاضی فائز صاحب کی عدالت میں انصاف رو رہا ہے, انصاف چیخ رہا ہے. آج قاضی کے انصاف پر رونا آیا, اور آج واقعتاً رونا آ رہا ہے. ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر سرکولیٹ کر رہی ہے, اور یہ ویڈیو جاوید لطیف صاحب کی ہے, اپنے حلقے میں گئے ہوئے ہیں, اور وہاں پر لوگوں نے انہیں گھیر لیا. اب جن لوگوں نے, نوجوان لوگ ہیں, انہوں نے سوالات پوچھے اور انہوں نے کہا کہ جناب منشور کدھر آپ کی پارٹی کا؟ یعنی آپ یہاں پر ووٹ مانگنے تو آگے ہیں, آپ نئے سوٹ پہن کر استری کر کے تو ہمارے بیچ میں آ کر بیٹھ گئے ہیں, لیکن آپ کی پارٹی کا منشور کدھر ہے؟ کدھر ہے وہ معیشت کی پالیسی؟ کدھر ہے وہ سیکیورٹی کے حوالے سے معاملات؟ کدھر ہے وہ ووٹ کو عزت دو والا معاملہ؟ کدھر ہے وہ ڈیموکریسی یا ہیومن رائٹس کے حوالے سے گفتگو؟ کدھر ہے وہ منشور؟ منشور ہمیں بتائیں. ہمیں آ کر صرف یہ باتیں نہ سنائیں کہ خان یہ کر گیا, خان وہ کر گیا. جو ہی نوجوان بات چیت کر رہا تھا تو باقی کچھ لوگ آتے ہیں اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے لے کر جاتے ہیں, جناب یہاں سے نکل, جاوید لطیف سے تم نے سوال نہیں کرنے, تم نے اس سے سوال نہیں پوچھنا. دوسری طرف عثمان ڈار کی جو بیٹی ہے, یعنی جس کا باپ اغوا ہوا ہے, اس نے لاہور ہائی کورٹ میں آج گفتگو کی ہے کہ جناب یہ میرے بابا کو اٹھا کر لے کر گئے ہیں, انہوں نے میری دادی کے کپڑے پھاڑے ہیں, انہوں نے میرے چاچو یعنی عثمان ڈار سے پارٹی چھڑوائی ہے, لیکن بات بڑی کلیئر ہے کہ ہم ڈار فیملی کی تمام تر خواتین ہم عمران خان کے ساتھ کھڑی ہیں. تو وہ نوجوان ہے, وہ نوجوان بچی ہے, نوجوان لڑکی ہے, لیکن وہ کلیئر کٹ بتا رہی ہے کہ ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. دوسری طرف قاضی القضاء, انصاف کی سب سے بڑی کرسی, پاکستان کے پرائم ٹیلی ویژن پر لائیو ٹرانسمیشن جاری ہیں, لیکن ظلم ہے, زیادتی ہے, نا انصافی ہے جو کہ سرعام ہو رہی ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.